आज भी सुबह घर से निकलते हुए मुझे यही सुनने को मिला था। मेरी माँ हमेशा की तरह मुझे ये कहना ना भूली थी कि बेटा अब तो शादी कर लो, कब तक बूढ़ी माँ से काम करवाते रहोगे। अब तो तुम्हें डॉक्टर बने भी 2 साल से ऊपर हो गए, अब तो पढ़ाई का बहाना भी खत्म हो गया था। मगर मैं अपनी माँ को क्या बताता कि कोई भी लड़की मेरे दिल को बाती ही नहीं थी। बहुत ही खूबसूरत और रंगीन मिजाज लड़कियाँ हर वक्त मेरे इर्द गिर्द रहती थी, मगर मेरा दिल किसी पर जमता ही नहीं था। घर से निकलते हुए माँ ने फिर वही सबक याद करवाया था। नए दिन का आगाज था, खिले खिले और रोशन चेहरे वार्ड में मौजूद थे। हाउस जॉब करने वालों की नई टीम आई थी, जिसमें लड़कों की निस्बत लड़कियों की तादाद ज्यादा थी। बहुत सी मॉडर्न नाजनी मैजमी रौनक अफरोज थी, उनमें ही वो मौजूद थी शहजादियों की सी आन बान रखने वाली, सबसे अलग थलग खूबसूरत गोरी गुलाबी पतली और लंबी सी डॉक्टर मारूख। हल्की सी काजल की लकीर से सजी कटोरा आंखें तेजी से घूमती हुई, जिसमें बैक वक्त बहुत से अक्स उभर कर डूब जाते थे। उसे देखते ही मैं अपना दिल हार बैठा था, और मेरे लिए सबसे ज्यादा खुशी की ये बात थी कि उसकी ड्यूटी भी मेरे साथ ही थी। उसकी तबीयत में शोखी तो बिल्कुल भी नहीं थी, अपने काम पर भरपूर तवज्जो देती, और उसके बोलने का अंदाज तो बहुत ही खूबसूरत था। मरीजों से लेकर स्टाफ तक हर किसी की बात को तवज्जो और प्यार से सुनते। कोई मरीज अगर तबीयत खराबी के बाद चिड़चिड़ा होकर बदतमीजी करता तो भी उसे नज़रअंदाज कर देती और प्यार से हैंडल करती। लड़कियों के साथ कभी कभार हंस के बात भी कर लेती, लेकिन मैंने उसे कभी किसी लड़के के साथ खुलकर बात करते ना देखा था। वो आहिस्ता आहिस्ता मेरे दिल में घर करती जा रही थी। मेरी हमेशा यही कोशिश होती थी कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा वक्त उसके साथ गुजारूं, और मैं ज़्यादातर उसको अपने साथ ही रखता था, और वो ये महसूस भी कर रही थी। उसकी कोशिश होती थी कि वो काम के अलावा मुझसे दूर ही रहे। एक दिन वो बहुत घबराई हुई अपने बाप को हॉस्पिटल लेके आई। उन्हें हार्ट अटैक हुआ था। 4-5 दिन वो हमारे पास दाखिल रहे, और उसके दौरान मैंने उनका खूब ख्याल रखा, जिससे वो मेरे बड़े मशहूर हुए। डिस्चार्ज होने के बाद अंकल को अक्सर हॉस्पिटल आना पड़ता था। मेरी उनसे अच्छी दोस्ती हो गई थी, और मैं उनके करीब होता जा रहा था। वो भी मुझसे बहुत प्यार करते, हमेशा सीधे मेरे कमरे में ही आते। कुर्बतें बढ़ती गईं, मेरा उनके घर आना जाना भी शुरू हो गया, मगर मैंने कभी डॉक्टर मारूख की माँ को नहीं देखा था। एक दिन मैंने हिम्मत करके पूछ ही लिया, डॉक्टर मारूख, आपकी अम्मी कहाँ होती हैं? कभी नजर नहीं आई, उसने कोई जवाब नहीं दिया। फिर एक दिन कहने लगी कि डॉक्टर नबील, मैं दूसरी वार्ड में जा रही हूँ। क्यों? मैं चौंक गया। बस पता नहीं, यहाँ लोग मेरे बारे में अजीब अजीब बातें करते हैं। फिर उसकी ड्यूटी पूरी हो गई, लेकिन मैंने उसके घर जाना ना छोड़ा। अब आहिस्ता आहिस्ता उसको भी मेरी आदत होती जा रही थी, और हमारे दरमियान बेतकल्फी बढ़ती जा रही थी। अगर मैं एक दिन या 2 दिन ना जाता तो अंकल भी उदास हो जाते और अद्वियात के बहाने फ़ोन कर देते, और मैं उसको देखे बगैर रह ही नहीं सकता था। हम अक्सर सारी सारी रात बातें करते रहते, सारी रात बातें करते रहते, वक्त गुजरने का पता ही नहीं चलता था। उसकी एक आदत बहुत अजीब थी, वो अक्सर बातें करते करते कहीं खो जाती। कुछ देर उस पर अदासी का गलबा रहता, लेकिन जल्द ही वो खुद को संभाल लेती। एक रात यूं ही बातों बातों में मेरी शादी का जिक्र आ गया। कहने लगी, तुम कब अपनी शादी के लड्डू खिला रहे हो? मैं कुछ देर खामोश रहा। क्या तुम मेरे साथ शादी करोगी? मैंने पूछा। वो एकदम से खामोश हो गई। उसका चेहरा पीला पड़ने लगा, यूं जैसे जिसम में जान ही ना रही हो। थोड़ी देर बाद उसकी गुटी गुटी सी आवाज निकली, ये नामुमकिन है। क्यों? मैंने पूछा। मैं शादीशुदा हूँ। क्या? उसके अल्फाज मुझ पर बिजली बन के गिरे। मुझे लगा मैं एकदम खाली हो गया हूँ, और हाथ समेत अंधेरे छाने लगे। ये क्या कह रही हो? तुमने कभी बताया ही नहीं। हाँ, ये सच है कि मैं शादीशुदा हूँ। रोते हुए बताने लगी कि मैं एफएससी में थी जब मेरी माँ ने मेरे बाप और मेरी मर्जी के खिलाफ मेरी शादी अपने भाई के बेटे के साथ तय कर दी। मेरी माँ के नाम पर कुछ ज़मीन थी। चंद एकड़ ज़मीन वापस लेने के लिए मेरे ननियाल ने मेरा खानदान तबाह कर दिया। वो हिचकियाँ लेते हुए कब मेरे साथ लिपट गई, उसे पता ही न चला। एहसास हुआ तो एकदम उठकर दूर जाते हुए बोली कि डॉक्टर साहब, जाओ अपना सुकून कहीं और तलाश करो। मेरे पास तो सिर्फ दुख ही दुख है। वो शब मैंने कांटों के बिस्तर पर गुजारी। न जाने कितने अरमान और ख्वाब रेजा रेजा हो गए थे। सारा दिन काम में दिल न लगा, और शाम को वक्त गुजरना मुश्किल हो रहा था। थके थके कदम उठाते हुए
اس کے در ہی کی طرف رخ کر لیا۔ انکل کی طبیعت پہلے سے زیادہ خراب تھی، سارے گھر میں اداسی چھائی ہوئی تھی۔ میں کافی دیر دونوں کے ساتھ بیٹھا رہا، پھر وہ اٹھ کر اپنے کمرے میں چلی گئی تو انکل کہنے لگے کہ مارک نے مجھے ساری بات بتائی ہے، اس کا شوہر کہاں ہے؟ اور ماں، شادی کے بعد جب میں نے مارک کو سسرال بھیجنے سے انکار کر دیا تھا، وہ روٹ کر اپنے بھائیوں کے پاس چلی گئی۔ یہ بتاتے ہوئے انہوں نے منہ دوسری طرف موڑ لیا۔ میں کافی دیر بیٹھا رہا، نہ ہی وہ دوبارہ کمرے میں آئی اور نہ ہی انکل نے کوئی بات کی۔ اگلے دن انکل کی حالت زیادہ خراب ہو گئی، وہ ہماری وارڈ میں ہی داخل ہو گئے۔ ان کی بیماری بڑھتی جا رہی تھی۔ ایک دن کہنے لگے، بیٹے میری بیٹی کا میرے سوا دنیا میں کوئی نہیں ہے، میں اسے ماں کے پاس بھی نہیں بھیج سکتا۔ کبھی اسے میں یہ کہتا ہوں وہ انتہائی خوفزدہ ہو جاتی ہے اور کئی دن اپنے کمرے سے باہر نہیں نکلتی۔ وہ ایک کاغذ میرے ہاتھ میں دیتے ہوئے کہنے لگے، یہ اس کے شوہر کا پتہ ہے، تم ایک بار اس سے مل لینا۔ اسی رات انکل فوت ہو گئے۔ اب وہ اکیلی رہ گئی تھی اور بھی زیادہ گمسم رہنے لگی تھی۔ میں روزانہ اس کے گھر جاتا، بہت سارے دن یوں ہی گزر گئے۔ پھر ایک دن میں نے پوچھا کہ مستقبل کے بارے میں کیا سوچا ہے؟ ہاسٹل منتقل ہو رہی ہوں، وہ آہستہ سے بولی۔ کافی دیر تک خاموشی چھائی رہی۔ بہت دکھ ہوا ہے مجھے، ہمت نہیں ہے، اگر اجازت ہو تو ایک بات پوچھو، اپنے بارے میں کچھ اور بتاؤ گی؟ دونوں اس سے کیوں نہیں ملتے تھے؟ وہ کافی دیر سر جھکا کر بیٹھی رہی، روتی رہی۔ کہنے لگی کہ میری ماں پڑھائی کے سخت خلاف تھیں، کہتی تھی کہ ہم نے کون سا نوکری کروانی ہے۔ میرے بابا نے ماں کی ناراضگی کے ڈر سے میری شادی کی ہاں کر دی تھی کہ اگر یہ میری بات نہیں مانے گی تو اسے پڑھنے سے ہٹا دوں گی۔ مجھے پڑھنے کا شوق تھا، میں بھی مجبور تھی۔ میں ابھی 18 سال کی نہیں ہوئی تھی۔ ماموں کا بیٹا مجھ سے 10 سال بڑا تھا اور کہیں جاب کرتا تھا۔ امتحان کے فوراً بعد میری شادی ہو گئی۔ وہ رات میرے لیے کسی قیامت سے کم نہیں تھی۔ مجھے کچھ بھی پتہ نہیں تھا۔ اس کی ماں نے سب لڑکیوں کو کمرے سے باہر نکال کر بیڈ پر سفید چادر بچا دی تھی۔ روتے روتے چپ ہو گئی، جیسے کہنے کے لیے الفاظ ڈھونڈ رہی ہو۔ تھوڑی دیر بعد میرا شوہر اندر آیا اور کچھ دیر میرے ساتھ بیٹھا باتیں کرتا رہا۔ پھر جو ہوا مجھ میں بتانے کی ہمت نہیں، کیسے سہ سکتی تھی۔ جب ہوش میں آئی تو ہاسپٹل پر بیڈ پر تھی۔ میری ماں اور میری ساتھ لیڈی ڈاکٹر سے باتیں کر رہی تھی۔ میری ماں کہہ رہی تھی کہ ڈاکٹر صاحبہ ہم اس کو گھر لے جائیں، مہمان آئے ہوئے ہیں، ہم نے اسے ولیمے میں بٹھانا ہے۔ ڈاکٹر غصے سے بولی، آپ کو اس کی جان اور صحت کی فکر نہیں ہے، ولیمے کی بات کر رہی ہیں، یہ اس قابل ہے؟ اس کے اندر اتنے زخم آئے ہوئے ہیں، ابھی اس کو ٹھیک ہونے میں کئی دن لگیں گے۔ مامانی غصے سے بولی کہ زخم کیسے آ گئے؟ میرے بیٹے نے نفس کے ساتھ بلیڈ باندھے ہوئے تھے۔ جاہل لوگ۔ ڈاکٹر غصے سے انہیں جھٹکیاں دیتے ہوئے باہر چلے گئے۔ وہ بلک بلک کر رو رہی تھی۔ میں نے چپ کروانے کی کوشش کی تو وہ میرے ساتھ چپک گئی۔ اس کے آنسو قمیض کے اندر میرے سینے کو بھگو رہے تھے۔ اس کی آنکھوں سے نکلتے گرم آنسو میرے جسم کے رو میں گھس کر میرے تن بدن کو جلا رہے تھے۔ یہ تپش میرے لیے ناقابل برداشت تھی۔ وہ تو کئی سالوں سے اس آگ میں جا رہی تھی۔ بہت سارا رونے کے بعد جب اس کا دل ذرا سنبھلا تو وہ بولی، میں تقریباً 1 ماہ ہاسپٹل میں داخل رہی، 2 مرتبہ میری سرجری ہوئی، اس کے بعد میں اپنے گھر آ گئی، اس لیے میں نے کہا تھا کہ میں شادی نہیں کر سکتی۔ اس الفاظ کو سنتے ہی میں سہم جاتی ہوں، میری روح اندر تک پہنچ جاتی ہے اور میرا دل کرتا ہے کہ میں یہاں سے کہیں دور بھاگ جاؤں۔ ڈاکٹر صاحب، میری جولی میں تو صرف انگارے ہی انگارے ہیں، میں تم کو کہاں کوئی خوشی دے پاؤں گی، جاؤ اپنی خوشیاں کہیں اور ڈھونڈو۔ اور ہاں، جاتے جاتے صرف ایک بات ضرور بتاتے جانا کہ تم مرد اور تمہاری مائیں ایک داغ دیکھنے کے لیے لڑکیوں کے جسم اور روح کو کیوں داغدار کر دیتے ہیں۔ اردو ہندی سٹوریز کے ناظرین، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہماری آنے والی ہر نیو ویڈیو کو نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں ایک نیو ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔